पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ट्रेन मार्च जारी है। ये ट्रेन मार्च अपनी मंजिल सक्खर की तरफ जा रहा है और सक्खर पहुंचकर इसका अख्तिताम होगा। कराची से आगाज़ हुआ था इस ट्रेन मार्च का। ब्लॉक कोड लेवल ऑर्गेनाइज़र तंजीम के शुएब शाहीन साहब बनाए गए। शुएब शाहीन साहब जो कि ज़ाहिर है कि इस्लामाबाद में होते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला रहनुमाओं में, वकला विंग रहनुमाओं में शामिल, सेनेटर शुएब शाहीन इमरान खान साहब के करीबी साथियों में शामिल, जिन पर इमरान खान साहब बड़ा ठीक ठाक एतबार करते हैं, अहम जिम्मेदारी उनको दी है। उनके साथ हलीम आदिल शेख साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सरबरा, और हलीम आदिल शेख जो हैं उन्होंने गुज़श्ता कुछ अरसे में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होकर दिखाया, उनमें शामिल हैं ऐसे लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़ास तौर पर सिंध में छोड़ गए। हलीम आदिल शेख उनसे मुख्तलिफ और उन पर अब ज़ाहिर बड़ी तनकीद भी करते हैं, ठीक ठाक तनकीद करते हैं, उनको निशाना बनाते हैं। अली ज़ादी साहब उनमें शामिल हैं, दीगर लोग शामिल हैं। लेकिन बहरहाल हमारा मौजू इस वक्त जो है, ये जो मनाजिर आपके सामने हैं, ये मनाजिर हैं, ये मनाजिर पूरे सिंध में आज एक खलबली मचा रहे हैं, एक नई सोच पैदा कर रहे हैं। ये मनाजिर जो इस वक्त डिस्कस किए जा रहे हैं ताकत के ऐवानों में, सियासत के ऐवानों में, मीडिया हाउसेस में, सोशल मीडिया पर, ये बड़े रूटीन से मुख्तलिफ मनाजिर हैं। इन मनाजिर में आपको एक टिपिकल आम पॉलिटिकल वर्कर बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करता हुआ नज़र आ रहा है अपनी जमात के लिए, अपने वोट के लिए। जो उसके साथ 8 फरवरी को हुआ, 9 फरवरी को हुआ, जो उसके साथ 21 अप्रैल को हुआ, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करता हुआ नज़र आ रहा है। ये सिंध का मरहला है। सिंध के मरहले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे मज़ीद मराहिल भी तय करेगी। अभी सिंध के सदर हैं, सिंध के कारकुन हैं, सिंध के अहदेदारान हैं, सिंध के वर्कर्स हैं जो इसमें हिस्सा ले रहे हैं और अपना दिन उन्होंने डेडिकेट किया है, अपनी एफ़र्ट्स उन्होंने डेडिकेट की हैं और इस ट्रेन मार्च में चले हैं। ये ट्रेन मार्च जो है जब कराची से चला, उसके बाद सिंध के दूसरे बड़े शहर, पाकिस्तान के 5 बड़े शहरों में शामिल हैदराबाद पहुँचा। वहाँ पर जब ये पहुंचा है तो बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने इसका इस्तकबाल किया। प्लेटफॉर्म फूलों की पत्तियों से भरा हुआ, भरपूर मनाजिर हमने हैदराबाद में देखे। कारकुन पार्टी परचम लेकर मौजूद, इस्तकबाल करने के लिए मौजूद, नारे लगाते हुए कारकुन, जोशो जज्बे का मुजाहरा करते हुए कारकुन। और यकीन जानिए कि ये अप्रैल का इख्तिताम 28 अप्रैल, इस वक्त जब ये सब कुछ हो रहा है तो सिंध में, कराची में, इन शहरों में शदीद गर्मी है, क्योंकि कराची का मौसम फिर मुख्तलिफ। लेकिन उसके बाद जब जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं इंटीरियर सिंध के अंदर, आप जुनूब से आगे की तरफ बढ़ते हैं शिमाल की तरफ, तो फिर आपको अंदाज़ा होता है कि टेम्परेचर जो है सिंध का भी वो बड़ा सख्त है, मौसम बड़ा सख्त है। और इस सख्त मौसम में लोगों का निकलना, अपने मकसद के लिए, अपने कॉज के लिए, अपने मैंडेट के लिए, अपने लीडर के लिए उसकी कॉल पर निकलना और इस ट्रेन मार्च का हिस्सा बनना, ये बड़ा भरपूर है। हैदराबाद में हज़ारों की तादाद में हमने कारकुनों को देखा। यानी ट्रेन मार्च के जो शुरका थे उनका वहाँ पर इस्तकबाल भी भरपूर किया गया। प्लेटफॉर्म जिस तरह से फूलों की पत्तियों से भर गया वो हमने देखा। और फिर ये जो कारकुन थे, ये अर्बन सिंध के कारकुन बड़े भरपूर जोशो जज्बे के साथ नज़र आ रहे थे। कराची के हवाले से मेरी जितने लोगों से बात हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों से ऑफ द रिकॉर्ड बात हुई, MQM कि ऐसे कारकुन जिन्हें आप MQM लंदन, MQM पाकिस्तान कहीं कैटेगराइज नहीं करते, आप उनको सीधा सीधा MQM का कारकुन कहते हैं, उन कारकुनों से मेरी बात हुई। वो कहते हैं कि कराची का जो मैंडेट है वो इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला। और ये सिर्फ वो कारकुन नहीं कहते, जो लोग इलेक्शन लड़ रहे थे, अगर आप उनको भी देखें, ख़ासतौर पर हाफिज़ नईमुर रहमान अब अमीर जमात इस्लामी बन गए, उनको देखें, दीगर लोगों को देखें, लब्बैक वालों को देखें, तो आपको मिलेंगे ऐसे लोग जो बरबला इस बात का एतराफ़ करते हैं कि हम ये इलेक्शन हारे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती, जिन हालात में जीती उन हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन जीतने को ये लोग खिराज तहसीन पेश करते हैं। तो इसीलिए ख़ास तौर पर मैं अर्बन सिंध, कराची, हैदराबाद की बात करूं तो यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाकाबिले यकीन कामयाबी हासिल की। कराची में अभी हम कराची में कुछ रिपोर्टर्स का इकट्ठ था, वहाँ बैठे हुए थे, वहाँ पर भी ये बात हुई कि कराची में ये जो कहा जा रहा था ना कि MQM को गलत सीटें मिली हैं, MQM नहीं जीती, पीपल्स पार्टी तो फिर भी कुछ पॉकेट्स में जीत गई है, वहाँ कराची को कवर करने वाले ऐसे रिपोर्टर्स जो ब्यूरो चीफ्स के तौर पर जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने भी कहा कि नहीं, कराची में लैंडस्लाइड विक्ट्री नहीं, कंप्लीट क्लीन स्वीप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है। वो
सीट हो कौमी असम्बली की या वो सीट हो सूबाई असम्बली की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर सीट कराची की जीती है। मैंने कहा इतना बड़ा दावा, ये तो फिर MQM वगैरह ने, पीपल्स पार्टी ने, बाकी लोगों ने कुछ नहीं जीता। उन्होंने कहा कुछ नहीं जीता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची एक सिंगल सीट जीती है। ये मुझे कम से कम 2 से 3 ब्यूरो चीफ्स ने, जो कराची में न्यूज़ चैनल्स के लिए काम करने वाले लोग हैं, उन लोगों ने कहा। तो मैंने कहा फिर ये इसी तरह से, इसी शिद्दत के साथ आप लोग रिपोर्ट क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा आपको पता है कि हम ये रिपोर्ट क्यों नहीं करते। तो ये अर्बन सिंध की बात है। अर्बन सिंध से आगे अगर आप देखें, फिर आप इसी ट्रेन मार्च में जो मनाजिर हैं हमारे सामने, टंडो आदम का स्टेशन, टंडो आदम के स्टेशन पे आपको बहुत बड़ी तादाद में लोग नज़र आते हैं। इमरान खान का पैगाम, हम खुद बैठ गए बार बार। मैं ये बताता हूँ ना, जब मैं कोटरी से हूँ, मेरी पैदाइश कोटरी की है, मैं यहाँ की चीज़ों को जानता हूँ, मैं पूरा सिंध, बड़ी हद तक पूरा सिंध तो जानने का खैर दावा कोई भी नहीं कर सकता, कराची खुद इतना बड़ा है कि पूरा कराची जानने का दावा कोई नहीं कर सकता, लेकिन मैं सिंध को बड़ी हद तक जानता हूँ। जब मैं ये दावा करता हूँ तो यकीन जानिए कि मैं ये हर बार कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी कराची सिंध में जीतती है, मुकम्मल तौर पर जीतती है। और पीपल्स पार्टी का बहुत ही स्ट्रॉन्ग कब्ज़ा है सिंध पर। पीपल्स पार्टी का वोट है, भुट्टो का वोट है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का वोट है, और वो अभी भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बेटे की जमात को पढ़ता है, ठीक ठाक तरीके से पढ़ता है, मैं ये बात करता हूँ। लेकिन अब की बार इंटीरियर सिंध से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ठीक ठाक वोट हासिल किया। कई जगहों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, अब मैं ये नहीं कह रहा कि रिपोर्टर्स दावा करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये दावा करते हैं कि हमने सिंध में, इंटीरियर सिंध में भी सीटें जीती हैं, और हम सिंध में, मैं इस दावे पे मुकम्मल तौर पर अभी यकीन नहीं करता, लेकिन उनका ये दावा है कि हम सिंध में इतनी सीटें जीत चुके थे कि हमारा CM सिंध भी आ सकता था। जब तक अली ज़ैदी साहब, अब तो खैर उनकी पार्टी में शदीद मुखालिफत है, जो लोग अब पार्टी में मौजूद हैं वो शदीद मुखालिफत करते हैं अली ज़ैदी साहब की, लेकिन जब तक अली ज़ैदी साहब सिंध के सदर थे, वो ये दावा करते थे कि CM सिंध भी हम लेकर आएंगे, हमारी वर्किंग बहुत अच्छी है। और उसके बाद ज़ाहिर है जो मौजूदा लोग हैं वो कहते हैं कि एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो 9 मई के बाद जिन हालात का सामना करना पड़ा, उन हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ा है, इंटीरियर सिंध से भी पड़ा है, क्योंकि हमने वो हालात देखे हैं, बर्दाश्त किए हैं, हम उन हालात से गुजरे हैं, तो इसलिए हमारे साथ ये तमाम सूरत हाल हुई है। तो यहाँ मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करूँ कि सब्सक्राइब कीजिए आप इस नाचीज़ को, इस खाकसार को, और ज़ाहिर है कि ये हमारी जो कनेक्टिविटी है सब्सक्रिप्शन की, ये जितनी बेहतर होगी उतना बेहतर होगा। तो एक ये रिक्वेस्ट आपसे। तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था इंटीरियर सिंध के हवाले से। इंटीरियर सिंध में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमने ठीक ठाक वोट लिया है, और आपको ये टंडो आदम में नज़र आता है। टंडो आदम में बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने इस्तकबाल किया। बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे ये हैदराबाद के या कराची जैसे मनाजिर हैं, इतनी बड़ी तादाद में कारकुन मौजूद हैं। कराची का तो फिर जाहिर है कि एक बहुत बड़ा पख्तून आबादी का शहर है, तो कराची में उसका भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग भी ये बात करते हैं, जो पख्तून और उर्दू स्पीकिंग डिवाइड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर है, उसकी भी बात करते हैं, और डोमिनेंस है पश्तो बोलने वालों की कराची में। लेकिन इंटीरियर सिंध में आप देखिए कि कितने भरपूर अंदाज में इमरान खान के पैगाम पर, इस कॉल पर लोग जमा हुए हैं। टंडो आदम में नवाब शाह आसिफ अली जरदारी का शहर, शहीद बेनज़ीर आबाद इसको कहते हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से मंसूब नवाब शाह में बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन मौजूद, झंडे लेकर अपने जो जमात के कायदीन हैं उनके इस्तकबाल के लिए फूल पत्तियां लेकर उनका इस्तकबाल करते हुए, नारे लगाते हुए, यकजहती का इजहार करते हुए, जोश वलवली का इजहार करते हुए। और ये है क्या? ये जो ट्रेन मार्च है, मैंने आपसे अर्ज़ किया, ये ट्रेन मार्च तैयारी है, ये प्रिपरेशन है, ये वार्म अप है। वार्म अप के बाद आपको असल एक्सरसाइज करनी है। तो ये वार्म अप है उस मुहिम के लिए जो हुकूमत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चलानी है, जिसकी सरबराही महमूद ख़ान अचकज़ई कर रहे हैं, जिसमें दीगर इत्तेहादी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल भी शामिल है, उसमें मजलिस वहदत मुस्लिमीन भी शामिल है, उसमें जमात इस्लामी भी शामिल है, उसमें अख्तर मंगल साहब की जमात भी शामिल है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उस मेन एक्सरसाइज से पहले अपना वार्म अप कर रही है, और वार्म अप बड़ा भरपूर कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सिर्फ इस ट्रेन मार्च की बात नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिंध के मुख्तलिफ शहरों में गुज़श्ता कुछ दिनों में जो मुजाहिरे हुए हैं, ख़ासतौर पर जो जुमे को मुजाहिरा हुआ, भरपूर रिस्पांस दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस कॉल का। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कराची में, अगर हम ये देखें कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मुजाहिरा करती थी पहले, बहुत भरपूर मुजाहिरा करती थी, अब नहीं होती, उनमें
جان نہیں ہوتی. تو کراچی میں اگر جماعت اسلامی مظاہرہ کرتی ہے, جماعت اسلامی سڑک پر طاقت کا مظاہرہ کرتی ہے, تو ظاہر ہے وہ سب سے تگڑی جماعت ہوتی ہے, لیکن اس کا کاز اکثر سیاسی نہیں ہوتا, اس کا کاز جو ہے وہ مذہبی ہوتا ہے, ملی ہوتا ہے. اب ملی کاز کے تحت, ملت کے کاز کے تحت جماعت اسلامی والے جب کارکنان کو نکالتے ہیں تو اٹ از آل ٹوگیدر اے ڈفرینٹ سچویشن. یہ ایک بالکل مختلف سچویشن ہے, اور اس میں کارکن نکلے ہیں پولیٹیکل کاز کے لیے نکلے ہیں, ایک ایسی صورتحال میں جب انہیں یہ پتہ ہے کہ جبر کی فضا ہے, جب انہیں یہ پتہ ہے کہ پولیس بھی ہمارے پیچھے بھیجی جائے گی, جب انہیں یہ پتہ ہے کہ ڈنڈا بھی پڑے گا, تشریف بھی لال ہوگی, پولیس موبائل میں بھی بٹھایا جائے گا, بھلے جلدی چھٹی مل جائے لیکن کم از کم 1 سے 2 دن حوالات کی سیر بھی کرنی پڑے گی, اور اگر آپ اتوار کو جائیں گے تو پھر آپ منگل بدھ تک چھوٹیں گے. ان تمام چیزوں کو جاننے کے باوجود بھی اگر کارکن باہر نکلتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے کر کے دکھایا. سکھر ان کی منزل ہے, سکھر, اور یہ تمام شہر, یعنی کراچی کو چھوڑ دیجئے تو اس کے بعد حیدرآباد بھی ہے, ٹنڈوادم بھی ہے, نواب شاہ بھی ہے, سکھر بھی ہے, بیچ میں دادو ہے, لاڑکانہ ہے, پورا سندھ, انٹیریئر سندھ تو تمام کا تمام پاکستان پیپلز پارٹی کی بڑی مضبوط گرپ. وہاں پاکستان تحریک انصاف اگر یہ وائبس کریٹ کر رہی ہے, اگر یہ ویوز کریٹ کر رہی ہے, تو دیز ویوز آر سینڈنگ میسج, کلیئر میسج, کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کی ٹھیک ٹھاک گرپ بنتی جا رہی ہے سندھ پر. ریکویسٹ آپ سے میں بار بار کر رہا ہوں, ایک بار پھر کروں گا کہ اس خاکسار کو, اس ناچیز کو سبسکرائب کیجئے. تو یہ مناظر, چلتی ٹرین کے مناظر, جس میں آپ دروازے پر, بالکل دروازے پر کارکنوں کے نعروں کا جواب دیتے ہوئے, ان کو رسپونڈ کرتے ہوئے, ہاتھ ہلاتے ہوئے, محبت کا جواب محبت سے دیتے ہوئے, پھولوں کی پتیاں اور نعروں کو ریسیو کرتے ہوئے آپ شعیب شاہین صاحب کو, اب حلیم عادل شیخ صاحب کو دیکھ رہے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک بہت بڑے ایونٹ سے پہلے کی تیاریاں ہیں. اس ایونٹ کا وارم اپ ہے, میں نے آپ سرچ کیا تو یہ اس وارم اپ میں ظاہر ہے کہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے کہ وارم اپ اچھا ہوگا تو پھر ایکسرسائز جو ہے وہ اچھی ہو پائے گی, اور یہ جمہوریت کے لیے ہیلدی سائن ہوتا ہے. ہمارے ہاں ایسی چیزوں کو روکا جاتا ہے حکومتوں کی جانب سے کہ نہیں, روکو, گرفتار کرو, اس سے پہلے, ایونٹ شروع ہونے سے پہلے گھروں میں پہنچو, کارکن اٹھاؤ, گھر توڑو, چیزیں توڑو, کارکن نہ ملے تو کارکن کا بیٹا لے جاؤ, باپ لے جاؤ, بھائی لے جاؤ, بچہ لے جاؤ, یہ سب کچھ کرو اور روکو ہر حال میں. لیکن یہ جمہوریت کے لیے بڑی ہیلدی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. غیر سیاسی طاقتوں کو ایسے روکنے میں سیاسی جماعتیں کامیاب ہوتی ہیں اگر سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے لیے اسپیس پیدا کریں, ایک دوسرے کو یہ موقع دیں کہ ٹھیک ہے آپ یہ ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, ڈیموکریٹک رائٹ ہے, یہ آپ کا پولیٹیکل رائٹ ہے, اینڈ وی آر فار دس, اور اچھی بات ہے آپ اس رائٹ کو ایکسرسائز کیجیے. تو یہ ہونا چاہیے. ریکویسٹ میں آپ سے بار بار کر رہا ہوں سبسکرپشن کے لیے, ڈو سبسکرائب, جو گھنٹی کا بٹن ہے یہ دبا دیجیے, آل کمنٹس, آل نوٹیفیکیشن آن کر دیجیے, اچھی بات ہے. تو ٹرین مارچ کا کیا معاملہ ہوتا ہے؟ دیکھیے ٹرین مارچ کا معاملہ یہ ہے کہ ٹرین مارچ جو ہے وہ سڑک پر موجود مارچ سے, گاڑی سے ایک مختلف چیز ہوتی ہے. ٹرین مارچ میں تمام شرکا جو ہیں دے گیٹ ٹو سی کہ کیا حال ہے ان شہروں کا بھی. جب آپ سڑک سے گزر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا ایک لمیٹڈ ویژن ہوتا ہے اور آپ کے سامنے لمیٹڈ آپٹکس ہوتے ہیں اور آپ اس کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ اس کے شرکا کو بھی پوری طرح سے اس کا اندازہ نہیں ہوتا. سڑک آپ کو انفراسٹرکچر کی ایک صورتحال کا تو اندازہ دے دیتی ہے, لیکن ان شہروں کی صورتحال کا, ان شہروں میں موجود لوگوں کے حال کا, ان کے کاروبار کا, ان کی چیزوں کا سڑک ایک محدود ویو دیتی ہے. جبکہ جب آپ ٹرین مارچ پہ نکلتے ہیں تو ٹرین مارچ میں آپ کو اس کی زیادہ بہتر پکچر ملتی ہے, کیونکہ تمام شرکا ان مناظر کو مسلسل دیکھتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں. سڑک پر آپ کے سامنے سڑک ہوتی ہے, ٹرین مارچ میں آپ کے سامنے بہت وسیع ویو ہوتا ہے, آپ کے سامنے میدان ہوتے ہیں, کھیت ہوتے ہیں, دور دور تک گھر ہوتے ہیں, گاؤں آتے ہیں. تو آپ کو ان کی حالت کا, ان کی معاشی حالت کا, ان کی سماجی حالت کا, ان میں انفراسٹرکچر کی صورتحال کا ایک ڈیفرنٹ اینگل سے جائزہ لینے کا موقع ملتا ہے. سڑک پر ظاہر ہے کہ آپ کو روڈ کانشیس ہونا پڑتا ہے, ٹریفک کانشیس ہونا پڑتا ہے, آپ کی جو گاڑی ہے اس کو دیکھنا, تمام چیزیں وہ بالکل مختلف ہوتی ہیں. ٹرین میں فیسٹیوٹی کا ماحول ہوتا ہے, ٹرین میں زیادہ انوالومنٹ ہوتی ہے کارکنوں کے ساتھ بھی, نیچے موجود کارکنوں کے ساتھ بھی. اور پھر ونس آپ ریلوے اسٹیشن سے نکل گئے تو پھر آپ دوبارہ اپنے ان کارکنوں کے درمیان آ کر بیٹھ گئے, ہنسی مذاق ہو رہا ہے, بات ہو رہی ہے, اگلا اسٹیشن کون سا ہے, آپ زیادہ اویئر ہوتے ہیں چیزوں سے.
سڑک پر تو آپ کو پتہ ہے کہ سڑک ہے اور چلنا ہے اور کہاں تک چلنا ہے، وہ ایک مختلف چیز ہوتی ہے. یہ بڑا مختلف ہوتا ہے ٹرین مارچ کا معاملہ. تو ٹرین مارچ ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ ہے. ٹرین مارچ جو ہے وہ آپ کو ایک ڈفرینٹ ایکسپیرینس دیتی ہے، ایک ڈفرینٹ لرننگ دیتی ہے، بحیثیت سیاسی کارکن کی بھی، بحیثیت مسافر بھی. تو ٹرین مارچ جو ہے جماعت اسلامی نے ہمارے یہاں بہت سکسیزفل ٹرین مارچ کیے ہیں، اور دیگر جماعتوں نے بھی، مسلم لیگ نون نے، ان کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی نے، ایون متحدہ قومی موومنٹ نے بھی، تمام جماعتوں نے ٹرین مارچز کیے ہیں. اور ٹرین مارچ جو ہوتا ہے اس کو آرگنائز کرنا روڈ کے مقابلے میں ذرا زیادہ آسان ہوتا ہے. ٹرین مارچ میں انتظامیہ کیا کرے گی؟ یعنی ٹرین میں آ جاؤ، ٹرین سے ساری مسافروں کو اتار لے، نہیں ہو سکتا. جبکہ جب آپ سڑک پہ ہوتے ہیں تو سڑک ہی بند کر دیں انتظامیہ، تو وہ انتظامیہ کے لیے جو ہے آسان کام ہوتا ہے. پھر انتظامیہ بھی یہ سوچتی ہے کہ ٹھیک ہے سڑک بند کر دیں گے، روک دیں گے. ٹرین مارچ میں اگر وہ روک دیں گے تو اس سے میسج بڑا برا جاتا ہے. تو ٹرین مارچ از کمپیریٹیولی ایزیئر دین سڑک مارچ. سڑک مارچ پہ گو کہ ہیڈ لائنز زیادہ مل جاتی ہے شاید. ٹرین مارچ پہ جو ہے وہ آپ کو پھر روکنا اس لیے بھی نہیں پاسبل ہوتا کہ اس میں دیگر مسافر بھی ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ ساتھ کر رہے ہیں تو بڑی ٹھیک ٹھاک ایکٹیویٹی ہوتی ہے. ابھی جب میاں نواز شریف صاحب آئے تھے 21 اکتوبر کو، تو پاکستان مسلم لیگ نون نے سندھ سے ٹرین مارچ کا آغاز کیا تھا، اور یہ پورا یہاں سے لے کر لاہور تک پہنچے تھے. ڈبے خالی تھے، گنتی کے لوگ تھے، اور پوری ٹرینز جو ہیں ان لوگوں نے وہ فلیکسز سے بھر دی تھیں. لیکن پھر بھی وہ آپٹکس کریٹ نہیں کر پائے تھے جو تمام تر سہولتوں کے باوجود ان کو کریٹ کرنے چاہیے تھے. پاکستان تحریک انصاف میڈیا کی پابندی ہے، کوریج نہیں ہے، اس کے باوجود بھی بھرپور ایک مہم اس کے سلسلے میں کریٹ کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے. ریکویسٹ میں آپ سے بار بار وہی کر رہا ہوں کہ آپ اس خاکسار کو، اس ناچیز کو سبسکرائب کریں. آپ سبسکرپشن کا بٹن بھی دبا دیں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں، نوٹیفیکیشنز آن ہو جائیں، آپ تک یہ ویڈیوز پہنچتی رہیں. میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو ہم آپ کے سامنے تمام مناظر پہنچا رہے ہیں، ہم ایک کام اور کریں گے کہ جب اگلی ویڈیوز میں بات کریں گے تو دو بہت اہم موضوعات ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی ایک بہت بڑی شخصیت کے حوالے سے ایک اسکینڈل سامنے آ رہا ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. بیکاز پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ہو یا نون لیگ سے وابستہ ہو، میرے لیے ظاہر ہے کہ میں عمران خان کو باقیوں سے اگر بہتر سمجھتا بھی ہوں تو ان کو کسی حد تک اس میں سپورٹ کیا جا سکتا ہے، مگر خبر ہے، اسکینڈل ہے جس کو بریک کرنا چاہیے، اور صحیح کو صحیح، غلط کو غلط کہنا چاہیے. تو آئی ول کیپ ڈوئنگ دیٹ، اور اس کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی یہ مناظر آپ کے سامنے ہیں جو بہت بھرپور مناظر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ٹرین مارچ کے، اس کے کارکنوں کے، ان کی اس ایکٹیویٹی کے، جو بھرپور انداز میں اپنے لیڈر کی کال پر نکلے ہیں.